बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आपके इल्म में है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने जिस तरीके से नून लीग और जो ताकतवर हलके हैं उनका पपेट होने का किरदार अदा किया और जिस तरीके से पीटीआई के ऊपर मजालिम का सिलसिला रवा रखा, वो आप सबके सामने है। उसके बाद अब इस निगरान वज़ीर आला और काबीना के असासे पब्लिक करने की दरख्वास्त जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में दायर की गई है, जिसकी समाअत जो है वो मुकर्रर कर दी गई है। जबकि मरियम नवाज़ ने ये दावा किया है कि जस्टिस आसिफ लतीफ़ खोसा की बतौर चीफ जस्टिस तौसीक़ के लिए नवाज शरीफ से राब्ता किया गया था। यानी अदलिया के ऊपर मरियम नवाज़ के हमले जो हैं वो थमने का नाम नहीं ले रहे। जबकि पुलिस क्रैकडाउन के दौरान पीटीआई कारकुन ज़िले शाह की जो शहादत है उसके लिए फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तश्कील दे दी गई है। जबकि उसका मुकदमा दर हकीकत इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो दर्ज किया गया है। इस हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं जिन पर बात करूँगा। जबकि मरियम नवाज़ का कहना है कि जब से इमरान खान की बैसाखियाँ गई हैं उनकी अकल ठिकाने नहीं आ रही। इसके साथ ही साथ इमरान खान के हवाले से मरियम नवाज़ का कहना है कि जलसों में उन्होंने मेरी इस दिवाजी ज़िंदगी पर बात करके मुझे हिरासा किया है। मरियम नवाज़ खुद कितनी अच्छी गुफ्तगू करती हैं और उनकी गुफ्तगू का म्यार माशाल्लाह किस तरह का होता है वो आप सबको पता है कि जितनी बदतमीज़ खातून वो हैं। खैर, हम इस हवाले से भी कुछ अपडेट्स हैं जिन पर बात करेंगे और इस वीडियो में इन तमाम गुफ्तगू को जो है वो एक एक करके डिस्कस करेंगे। नाज़रीन कराम, लाहौर हाई कोर्ट में निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और उनकी काबीना के असासों की तफसीलात पब्लिक करने के लिए दायर की गई दरख्वास्त 10 मार्च समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। यानी आज उसकी समाअत जो है वो मुतवक्के है और लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है और जस्टिस साजिद महमूद सेठी आज समाअत करेंगे। अदालत आलिया में दायर दरख्वास्त एडवोकेट नईम सरवर की वसाजत से दायर की गई है और इस्तदा की गई है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब और उनकी काबीना के असासे पब्लिक किए जाएँ। दरख्वास्त में निगरान वज़ीर आला, निगरान काबीना और इलेक्शन कमीशन को फ़रीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि कानून के मुताबिक निगरान हुकूमत चार्ज लेने के 3 दिन के अंदर तमाम असासाजात इलेक्शन कमीशन को जमा कराने की पाबंद है। दरख्वास्त गुजार का कहना है कि कई माह गुजरने के बावजूद निगरान वज़ीर आला और उनकी काबीना ने अभी तक असासों की तफसीलात जमा नहीं कराई, लिहाजा असासों की तफसीलात इलेक्शन कमीशन को जमा ना कराना आइन के मुनाफी है। अदालत से इस्तदा की गई है कि अदालत निगरान वज़ीर आला और काबीना को अपने असासों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन के पास जमा कराने का हुक्म दे। नाज़रीन कराम, आपको पता है कि 12 जनवरी को उस वक़्त के वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट हासिल करने के बाद सूबाई असम्बली तहलील करने की समरी पर दस्तखत किए थे और वज़ीर आला पंजाब की जानिब से गवर्नर पंजाब को जारी मुख्तसर एडवाइस में कहा गया था कि मैं परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब आपको एडवाइस कर रहा हूँ कि पंजाब की सूबाई असम्बलियाँ तहलील की जाएँ। बाद अज़ां 23 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर पंजाब हमजा शहबाज की जानिब से नामजद करदा मोहसिन नकवी को निगरान वज़ीर आला पंजाब तैनात किया था और उन्होंने गवर्नर पंजाब से निगरान वज़ीर आला पंजाब के ओहदे का हलफ उठाया था। और उसके बाद जिस तरह की मोहसिन नकवी की एक्टिविटीज़ रही हैं ख़ास तौर पर पंजाब में और ख़ास तौर पर पीटीआई के हवाले से इन्होंने जिस तरीके से काम किया, उस तरीके से अगर हमजा शहबाज ख़ुद वज़ीर आला होते तो शायद इतना अच्छा काम ना कर पाते। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नवाज़ की चीफ ऑर्गेनाइज़र और सीनियर नायब सदर मरियम नवाज़ ने इल्ज़ाम आयद किया है कि साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की बतौर चीफ जस्टिस तौसीक़ के लिए नवाज शरीफ से जेल में रब्ता किया गया, लेकिन साबिक वज़ीर आज़म ने मुस्तरद कर दिया। मरियम नवाज़ ने इंटरव्यू के दौरान साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा पर नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ साजिश का हिस्सा बनने का इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि कुरान पर हाथ रख कर बताएं क्या बतौर चीफ जस्टिस आपकी तौसीक़ की बात नहीं हो रही थी। उनका कहना था कि अगर नवाज शरीफ मान गए होते
اور ان کو بطور چیف جسٹس توسیع مل جاتی تو آج عمر عطا بندیال چیف جسٹس نہ بنتے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی ریٹائرمنٹ کی عمر بڑھانے کی بات کی جا رہی تھی، تو وہ کیوں کی جا رہی تھی کہ تم میرے سے کچھ لے لو اور میں تمہیں کچھ دے دیتا ہوں۔ ان کا مزید جو الزامات کی ایک سیریز ہے، آپ کو پتہ ہے کہ عدلیہ کے اوپر حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے جسٹس ثاقب نثار کو حملوں کا نشانہ بنایا اور بابا رحمتے کے نام سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بہت سارے الزامات جو ہے وہ جسٹس ثاقب نثار کے اوپر عائد کیے، جس کا جواب جو ہے وہ جاوید چودھری کے کالم کے ذریعے بھی جسٹس ثاقب نثار نے ایک انٹرویو میں دیا، دیگر بھی ان کی طرف سے جواب آئے۔ اسی طریقے سے مریم نواز کی جانب سے جو ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے اوپر بہت سارے الزامات عائد کیے گئے، یہاں تک بات کی گئی کہ ان کا کورٹ مارشل کیا جائے، اور ان کی جانب سے بھی ایک جواب سامنے آیا۔ اب ان کی جانب سے دوبارہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کے اوپر جو الزامات ہیں ان کی ایک بوچھاڑ کی گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس وقت کے چیف جسٹس کا پیغام لے کر جیل میں نواز شریف کے پاس لوگ گئے تھے، لیکن نواز شریف نے جیل میں ان کے پاس جو لوگ گئے تھے ان سے کہا تھا کہ میرے ساتھ کیا بات کر رہے ہیں، انہوں نے توسیع دینے سے انکار کر دیا۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر کا کہنا تھا کہ پھر نواز شریف قابل قبول نہیں رہے کیونکہ وہ اس قسم کے فیصلے نہیں کرتے تھے۔ اب یہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کیونکہ 2017 میں اس وقت کے وزیر اعظم جو تھے نواز شریف، ان کو پاناما کیس میں نااہل قرار دینے والے 5 رکنی سپریم کورٹ کے بینچ کی سربراہی جسٹس آصف سعید کھوسہ کر رہے تھے، اور آصف سعید کھوسہ اور جسٹس گلزار احمد نے مذکورہ کیس میں نواز شریف کو نااہل قرار دیا تھا۔ اسی لیے اب یہ پوری طرح سے کوشش کر رہے ہیں، حملہ آور ہو رہے ہیں اور آصف سعید کھوسہ کے اوپر اس طرح کے جو الزامات ہیں وہ عائد کر رہے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے مریم نواز نے انٹرویو کے دوران ISI کے سابق ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے حوالے سے بھی کہا کہ انہوں نے اقبال جرم کر لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کامران خان کے ذریعے جو بیان دیا وہ جواب اعتراف تھا ان سب الزامات کا جو ان پر ہر طرف سے لگائے جاتے ہیں۔ انہوں نے انکار نہیں کیا کہ الزامات جھوٹے ہیں، بلکہ اعتراف کیا ہے کہ یہ الزامات سچے ہیں، لیکن میں اکیلا نہیں تھا، وہ دوسروں کو بھی اس میں ملوث کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ جس کے ایجنڈے کی تکمیل وہ کر رہے تھے اس میں وہ خود پکڑے جاتے، کیونکہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے گھر وہ خود گئے تھے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ مجھے امید ہے اب اگر انہوں نے اعتراف کر لیا ہے، اقبال جرم کر لیا ہے، تو افواج پاکستان کا ادارہ خود اس چیز پر نوٹس لے گا، کیونکہ ان کا اقبالی بیان تو آ گیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ ادارے کے اوپر جو داغ تھے ادارہ خود اس کا احتساب کرے گا۔ تو یہ اس طرح کے الزامات کا ایک سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ مبینہ کردار ادا کرنے پر جو ہے ریٹائرڈ جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل جو ہے وہ کیا جانا چاہیے، اور وہ چاہتی ہیں کہ جنرل فیض حمید کو مثال بنا دیا جائے۔ پھر اس کے بعد جو کامران خان ہیں ان کے ذریعے جو ہے وہ ان الزامات کا جو ہے وہ جواب دیا گیا تھا، اور جنرل فیض حمید 2017-2018 میں فوج میں میجر جنرل تھے، اور فوج کے ضوابط کے تحت ایک افسر حکومت کو کیسے چلتا کر سکتا ہے، اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا کہنا تھا کہ آرمی چیف کا حکم حتمی ہوتا ہے اور تمام فیصلے عدالتوں کی جانب سے کیے گئے تھے۔ تو جنرل فیض حمید نے ایک طرح سے جنرل باجوہ کی بات کر دی کہ اس وقت تو آرمی چیف جنرل باجوہ تھے، لیکن کیونکہ مریم نواز کے وہ اس وقت انکل بن گئے ہیں جنرل باجوہ، اور انکل جنرل باجوہ کے خلاف وہ بات کرنا نہیں چاہتی، کیونکہ ان کی بدولت ان کو یہ حکومت ملی ہے جس کو یہ اس وقت چلا رہے ہیں، اور جس طرح سے چلا رہے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے، اس لیے وہ انکل باجوہ کا جب نام آتا ہے تو وہ بات کو گول کر جاتی ہیں۔ مریم نواز کی جانب سے عمران خان کے اوپر بھی بہت زیادہ الزامات کی بارش کی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان ہمیشہ بیساکھیوں پر تھے، چاہے وہ جنرل پاشا ہوں یا جنرل ظہیر الاسلام، اور جب سے وہ بیساکھیاں گئی ہیں ان کی عقل جو ہے وہ ٹھکانے آ گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نوجوانوں کو سوچنا چاہیے کہ ان کو کس راستے پر جانا ہے، اور جیل بھرو تحریک کی طرح کل ایک ریلی کا اعلان کیا گیا جس کا ایندھن نوجوانوں کو بنایا گیا، لیکن خود گھر میں وہ چھپ کر بیٹھے رہے۔ مریم نواز کو شاید یہ مثال دیتے ہوئے وہ خود بھول جاتی ہیں کہ ان کے جو تاحیات جو صدر ہیں محترم نواز شریف صاحب جو بھگوڑے ہیں،
जो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे जो है वो गवाही दे कर के वो 4 हफ्तों के अंदर वापस पाकिस्तान लौटेंगे, गुज़श्ता 4 साल से लंदन में बैठे हैं, उनके हवाले से भूल जाती हैं और ये इमरान खान के ऊपर जो है वो गुफ्तगू करती हैं। फिर इनका कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान अपने सियासी जलसों में उनकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी पर बात करके उन्हें एक तरह से हिरासा करते थे। इमरान खान सियासी तकारीर के दौरान जहां मर्द सियासतदानों पर तनकीद करते दिखाई देते हैं, वहीं वो मरियम नवाज़ के हवाले से मुतनाज़े बातें करते हैं। खुद मरियम नवाज़ किस तरीके से गुफ्तगू करती हैं, जिस तरीके से मरियम नवाज़ जो है वो इमरान खान को मनशियात का आदी करार देती हैं, इमरान खान को कहते हैं कि 72 साल का बुढ़ा कहती हैं, लंगड़ा कहा है, इस तरह से और बहुत सारे अल्फाज का इंतहाई घटिया चुनाव किया गया है। जब उनको एक छोटी सी भी बात की जाती है तो वो इस तरह से जो है वो इस तरह का रद्द अमल देती हैं। तो जब आप खुद इस तरह की दरीदा देनी करेंगी, इस तरह की तहजीब से गिरी हुई गुफ्तगू करेंगी, तो यकीनन आपको शदीद रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा। शहबाज गिल ने भी गुज़श्ता दिनों यही बात इनको कही थी कि आप एक खातून हैं और आपको खातून वाला वक़ार जो है वो मलहूज़ रखना होगा, क्योंकि इन्होंने जब ज़मान पार्क के अंदर पुलिस इमरान खान को गिरफ्तार करने आई तो उस वक़्त इन्होंने कहा कि इमरान खान बेड के नीचे छुप गया। तो इस तरह की जब गुफ्तगू आप खुद करेंगे, अब इसका जवाब अगर आपको दिया जाता है तो फिर आपको आग लग जाती है और फिर आप औरत कार्ड इस्तेमाल करती हैं। तो इस हवाले से मरियम नवाज़ को खुद सोचने की ज़रूरत है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।